बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल टीवी ऑफिशियल और मैं हूं सदीक साजिद। तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने लाहौर से अपने लॉन्ग मार्च का आगाज़ कर दिया है और अब उनका जो काफ़िला है वो इस्लामाबाद की जानब गामज़न है। पहले दिन लाहौरियों ने उनको किस तरह का रिस्पांस दिया, लाहौर बाहर निकला कि नहीं निकला, क्योंकि जब कहा जाता है कि लाहौर बाहर निकलता है तो उसके पाकिस्तान की सियासत पर बड़े असरात मरतब होते हैं। इस इशू पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं साबिक़ पार्लिमानी सेक्रेटरी तहरीक इंसाफ के रहनुमा अनवारुल अकरम में। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त देने का। आप भी कल वहाँ पर मौजूद थे और शदरा जो पहला आपका मकाम था उस तक काफ़िले को छोड़ कर आए। क्या कहेंगे पहले दिन का जो लोगों का जोश व जज्बा था लाहौरियों का ख़ास कर, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने मुझे दावत गुफ्तगू दी है। कल का जो प्रोग्राम इब्तिदा में लिबर्टी प्रोग्राम था, लोग 10 बजे से जमा होना शुरू हो गए थे और प्रोग्राम इस तरह से था कि वो जुमे की नमाज के बाद उसका आगाज़ होना है वहाँ से जुलूस का। तो मैं समझता हूँ लाहौर ने बड़े ही पुरजोश अंदाज से, बड़े वलवला अंगेज से और अपनी तमाम तर फैमिलीज़ को साथ लाकर बूढ़ों को, औरतों को, मर्दों को साथ इस बात का सबूत फराहम किया है कि आज लोग इमरान खान के बयानिए के साथ खड़े हैं, इमरान खान के साथ खड़े हैं, मौजूदा हुकूमत से बेजार नज़र आ रहे हैं। मौजूदा हुकूमत जो साजिशी हवाले से मारद वजूद में उसको ख़त्म करने का ज़ायम है और इमरान खान ने ये पहले भी बार बार कहा कि हमारा नुक्ता नज़र सिर्फ यह है कि मुल्क के अंदर जल्द इंतखाबात करवाए जाएँ, इसके अलावा और कोई एजेंडा नहीं। और साथ ये भी कहा है कि हम आइन और कानून की पाबंदी करेंगे। पहले भी हमारे जितने जलसे जुलूस हुए हैं हमने हमेशा कानून की पाबंदी की और कानून के हदूद में अंदर रहकर हम इसको पुरअमन भी रखेंगे और इसको अवामी इज्तिमा भरपूर अंदाज से बनाएंगे। अच्छा रामे साहब, आप माशाल्लाह एक सीनियर सियासतदान हैं, साथ ही साथ एक वकील भी हैं। हमारे रियासती इदारों के हवाले से भी खान साहब ने एक लाइन ली हुई है। हालांकि उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने कहा जी हम तो बिल्कुल गैर सियासी हैं, लेकिन खान साहब जो हैं वो मुसलसल वो कहते हैं जी मैं भी बहुत कुछ कह सकता हूँ लेकिन मैं इन इदारों की खातिर और पाकिस्तान की खातिर चुप हूँ। ये हम लड़ाई अगर इंतखाबात की है तो फिर हम इसको किसी और तरफ क्यों लेके जा रहे हैं? मेरा अपना ख्याल है कि मुख्तलिफ अदारों ने भी आइनी हदूद को पायमाल करते हुए बराह रास्त मामला तो था अरशद शरीफ की शहादत का, उसको किस अंदाज से बैरून मुल्क दबाव के तहत भेजा गया, वो कौन से साजिशी अनासर थे जो अरशद को कत्ल करना चाहते थे। जब अरशद शरीफ ने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को दरख्वास्त दी, उसके बाद सदर ममलिकत को आगाह किया कि मेरी जान को ख़तरा है, मेरे लिए इस मुल्क के अंदर मुश्किलात हैं, और फिर DGIS का ये बात कहना कि यहाँ पर उसकी ज़िंदगी कोई ख़तरा नहीं है, मैं समझता हूँ ये तजाहिल आरफाना है। ये इतनी बड़ी ज़्यादती है हमारी एजेंसियों की जिन पर हम इत्मीनान करते हैं, फ़ख्र करते हैं। पाकिस्तान का मुस्तकबिल उनकी कारकर्दगी से वाबस्ता है। अगर वो इतनी इग्नोरेंस का मुजाहरा करते हैं तो मैं ये समझता हूँ कि उनके पार्ट पर यह कोताही है। जब पाकिस्तान के अंदर बहुत से सहाफ़ियों को उठा लिया जाता है, मुखालफिन को दबाव के तहत उनको उठाकर उन पर मारपीट की जाती है, जुल्म तशद्दुद किया जाता है, मैं समझता हूँ कि कोई ना कोई पाकिस्तान के अंदर ऐसी ताकत मौजूद है। क्योंकि हुकूमत बड़ी बेबस होती है इन हालात के अंदर। हुकूमत कहती है कि ये हमारे इख्तियार में नहीं, जो उठाने वाले हैं उनके सामने एहतिजाज करो, बात करो। और इमरान खान ने दुरुस्त निशानदेही की है कि पाकिस्तान में जब तक अदारे अपनी आइनी हदूद के अंदर नहीं रहेंगे, चूँकि अदारों को इस बात की पहले ही तजर्बा हासिल है कि 4 तो मार्शल मुल्क के अंदर लग चुके हैं। अगर कोई एजेंसी ये कहती है कि हमने बिल्कुल 100% कतई तल्ल कर लिया, वो बात बाहर बज़ाहिर मुमकिनात में नज़र नहीं आती। आज भी शायद ऐसे वो ऐलान तो करते हैं कि 20 साल से हम कोशिश कर रहे हैं अपने खून के धब्बे धोने की। जो पाकिस्तान के अंदर यहाँ आज़म स्वाति के साथ हुआ है, फिर शहबाज गिल के साथ हुआ है, और हमारे एक रुकन असम्बली के गले में पटा डालकर उसको पाकिस्तान की FIA ने या इस्लामाबाद पुलिस ने ज़्यादती की। इससे बड़ी पार्लियामेंट की क्या तौहीन हो सकती है? जब एक आज एक ऑफर की हुकूमत ने और ये ख़बर आई कि वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं और एक 11 रुकनी कमेटी भी वज़ीर दाखिला की सरबराही में बनाई गई। आपको लगता है कि ये एक संजीदा एफर्ट है या आप लोगों से घबरा कर वो बातचीत करना चाहते हैं, कि वैसे ही कोई फिशी? मैं ये समझता हूँ कि एक तो उन्होंने गैर संजीदा आदमी की मुतहदी में कमेटी बनाई है जो मुल्क के अंदर इश्तिहाल फैलाने में, कत्ल गारत करने में मुलव्वस रहा है और उसकी ज़ुबान से शोले उगलते हैं। तो ऐसे फ़र्द को कमेटी का सरबराह बना देना खुद ही उनकी जो गैर
مستانہ رویہ انہوں نے جو اختیار کیا حکومت کو چاہیے کہ شہباز شریف کو خود اعتماد میں آ کے ٹیلی ویژن پر یہ واضح ذکر کرنا چاہیے، اور ایسے معقول ریزن آدمی کو نہ صرف اپنے جماعت کے لوگوں کو بلکہ اس میں باقی طاقتوں کو بھی انوالو کر سکتے ہیں جو ہمارے ملک کے اسکالرز ہیں، ہمارے ملک کے بڑے صحافی ہیں، تاکہ ان کے سامنے بات کھل کر دونوں سیاسی جماعتیں رکھ سکیں۔ میں سمجھتا ہوں یہ غیر سنجیدہ کوشش ہے، اور انہوں نے یہ رویہ اس لیے اختیار کیا ہے کہ جب عمران خان کا یہ مارچ کی طرف سے دباؤ بڑھتا جا رہا ہے، حکومت حواس باختہ ہو گئی، اور آپ نے دیکھا نہیں اسلام آباد کو انہوں نے سیل کر دیا، قلعہ بند کر دیا ہے، یہاں سے چڑی بھی پر نہیں مار سکتی۔ تو ان حالات میں اگر کوئی حکومت یہ کہتی، پہلے عمران خان نے بار بار مطالبہ کیا ہے، کوئی آج کی بات نہیں ہے، ان کا مطالبہ ہی بڑا سادہ سا ہے، قانونی ہے، اصولی ہے کہ ملک کے اندر انتخابات کرائے جائیں۔ تو انتخابات کی طرف سیاسی جماعتیں تو انتخابات کو ہمیشہ خوش آمدید کہتی ہیں، جو سیاسی جماعتیں انتخابات سے بھاگتی ہیں اس کا مطلب ہے عوام پر ان کا کوئی اعتماد نہیں ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں، حکومت والے کہہ رہے ہیں، رات بھی خواجہ آصف نے بولا کہ آج بھی انہوں نے کہا جی جو الیکشن ہے وہ تو اپنے وقت پر ہوں گے، اگلے سال ہوں گے، وہ تو اس چیز کے اوپر آئے نہیں، وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم اس کے فریم ورک پہ بات کر لیتے ہیں، لیکن جو ٹائم شیڈول ہے وہ تو اگلے سال کا ہے۔ تو پھر آپ کا یہ لانگ مارچ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کی تاریخ ان سے لینے سے کامیاب ہو جائیں گے آپ؟ میرا اپنا خیال ہے جی کہ لانگ مارچ کی جو طاقت اور اس کا جو پھیلاؤ ہوگا وہ موجودہ حکومت کی ہوا تو پہلے ہی اکھڑی ہوئی ہے، نہ معیشت سنبھل سکتی ہے، نہ سماج ان سے سنبھل سکا ہے، نہ ملک کے اندر قتل و غارت رک سکی ہے۔ امن و امان کے بھی مسائل ملک کے اندر ہیں، اور معاشی سطح پر بھی ملک کو بڑے سنگین قسم کے مسائل درپیش ہیں۔ اگر ہم اگر پوری ادائیگی کرتے ہیں تو ہمارے بیت المال میں صرف $1 ارب بچتا ہے۔ اگر چائنا نے 1 سال کے لیے ہمیں $3 ارب کی توسیع دی تھی، اگر وہ بھی مطالبہ کر لیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت کا یہ گیدڑ بکھیاں لگانا اور یہ کہنا کہ ہم ٹائم پر، بھائی الیکشن ہے مدت سے پہلے ہونا بھی جمہوریت کا تقاضا ہے۔ اگر کوئی حکومت، چونکہ حکومت عوام کا اعتماد کھو چکی ہے، سابقہ 2 ضمنی الیکشنوں میں عمران خان نے ساری جماعتوں کے مقابلے میں ثابت کیا کہ ہم 3/4 میجورٹی کے حقدار ہیں ملک کے اندر۔ ایک عوامی پاپولر لیڈر جب مطالبہ کرتا ہے تو حکومت کی جمہوری آئینی ذمہ داری ہے کہ عوام کے اعتماد کو دوبارہ حاصل کرے۔ اگر کوئی حکومت اعتماد کھو دیتی ہے تو پھر اس سے بھی کوئی معاہدہ کرنے کے لیے بین الاقوامی سطح پر تیار نہیں ہوتا۔ جس حکومت کا چل چلو ان پر کون اعتبار کر سکتا ہے؟ اچھا، ایک آخری سوال، آپ نے چونکہ وکالت بھی کی ہوئی ہے، کل ایک سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا الیکشن تھا، حامد خان گروپ اس میں جیتا ہے، کیا کہیں گے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو عابد زبیری صاحب ہیں وہ بڑے شریف النفس آدمی ہیں، ان کی جو ٹیک ریکارڈ وکالت کا بڑا فیئر صاف ستھرا ہے۔ وہ اصل میں جو بنیادی الیکشن ہوتے ہیں بعض کے، وہ زیادہ سیاسی جماعتوں کی بنیاد پر نہیں لڑے جاتے، گروپ کی بنیاد پر لڑے جاتے ہیں۔ اس گروپ نے اس دفعہ حامد خان گروپ نے دانش مندی کا مظاہرہ کیا، عابد زبیری کو مجبور کیا کہ آپ الیکشن لڑیں، ان کے کوئی ارادے نہیں تھے، لیکن بہرحال پہلی جو ہماری سابق ایگزیکٹو ہے اس نے ایک سیاسی جماعت کی نمائندہ ہو کر سارا کردار ادا کیا ہے۔ لوگ ان کے اس رویے سے کہ ذاتی مفادات کے پیش نظر کام کرتے ہیں، حکومت کے ایک ایجنٹ بن چکے ہیں۔ اب ہم اس بھروسے پر ان کا انتخاب کیا ہے کہ غیر جانبدار رہیں گے، منصفانہ ملک کے اندر منصفانہ جو عدالتی کارروائی اس کو آگے چلائیں گے۔ عدالتوں کے اندر بھی بہت سے مسائل ہیں جن کو حل کرنے کے لیے جناب عابد زبیری صاحب آگے بڑھیں گے۔ وکلا کی ہاؤسنگ کالونی کا مسئلہ ہے، وہ بھی جال سازی کا ایک ذریعہ بنے گا، اس کے بارے میں بھی انہوں نے پوری طاقت اور توانائی سے کہا کہ ہم وکلا کے مفادات کو اولین ترجیح دیں گے۔ بہت شکریہ میاں صاحب آپ کا۔ ویورز، آپ نے گفتگو سنی میاں انور اللہ کرامہ صاحب کی، اور ان کا یہ کہنا کہ کیونکہ ظاہر ہے لوگوں کا ایک بڑا جو مجمع ہے وہ ان کے ساتھ ہے، بڑی تعداد عمران خان کے ساتھ ساتھ چل رہی ہے اور ایک حکمت عملی کے تحت آ رہے ہیں، اور رامہ صاحب کو یقین ہے کہ وہ اس دباؤ کے تحت، عوامی دباؤ کے تحت حکومت سے الیکشن کی تاریخ لینے میں کامیاب ہو جائیں گے۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔